वक्फे के बाद गुफ्तगू में दोबारा खुशामदेद। आज पाकिस्तान को बहुत से सियासी और आइनी बहरानों का सामना है और यकीनन उन मामलात पे हम बड़ी गर्मा गर्म गुफ्तगू कर सकते हैं, लेकिन इस वक्त दिसंबर के महीने में आम लोगों को जो गैस की शॉर्टेज का सामना है, हम उस पर बात कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं, पॉलिटिशियन कम टेक्नोक्रेट्स, ये हमें सोल्यूशन दें। तो डॉक्टर आसिम साहब जो हैं ये टेक्नोक्रेट ज़्यादा हैं, पॉलिटिशियन कम है, इसलिए कभी कभी साफ सी बात कर देते हैं। इन्होंने कभी ये नहीं कहा कि हम गैस का बहरान फ़लाँ फ़लाँ तारीख तक हल कर देंगे। अभी भी कह रहे हैं कि कोई नहीं है गैस। थोड़े दिन पहले भी, पिछले साल भी ये यही कह रहे थे। ज़रा सुने इन्होंने क्या कहा था। हम चाहते हैं उनको सबसे पहली गैस मिले। मैंने पहले भी कहा था कि ये विंटर हमारे लिए बहुत टफ़ है और हमें बहुत से पॉलिसी डिसीजंस लेने होंगे। हमें गीज़र्स के ऊपर, जैसे कि पास हो गया है कि सोलर गीज़र्स के ऊपर जाना चाहिए और या फिर इंस्टेंट गैस हीटर्स पे जाना चाहिए, और हमें वो सारे मेजर्स लेने होंगे कि जिससे गैस की कंजर्वेशन हो, क्योंकि मैं समझता हूँ कि इंडस्ट्री और इलेक्ट्रिसिटी को और डोमेस्टिक के बाद और फर्टिलाइज़र को फर्स्ट प्रेफरेंस मिलनी चाहिए, जी, तो ये क्योंकि डॉक्टर आसिम साहब जो हैं ये कह रहे थे कि इस विंटर में गैस की शॉर्टेज का सामना होगा। अब बहरान तो है हमारे सामने, तो इस बहरान पे अब हम बात करेंगे। आल पाकिस्तान सीएनजी एसोसिएशन के चेयरमैन हैं गियास प्राचा साहब, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्राचा साहब। जी वालेकुम सलाम। जी प्राचा साहब, आपने सुना कि डॉक्टर आसिम साहब जो वफाकी वजीर हैं नेचुरल रिसोर्सेज के और पेट्रोलियम के, वो कह रहे हैं हमारे पास गैस नहीं है, और उन्होंने फिगर्स भी आपको दिए हैं और वो बता रहे हैं कि सिंध जो है 66% गैस प्रोड्यूस करता है और कंज्यूम करता है 44%। पंजाब प्रोड्यूस करता है 5% और कंज्यूम करता है 45%। और मेरे पास जो फिगर्स हैं इनके मुताबिक पाकिस्तान में जो कुल सीएनजी स्टेशंस हैं 3500 से ज़ायद हैं, और सिर्फ पंजाब में जो कुल सीएनजी स्टेशन है इनकी तादाद 2300 के करीब है, और सीएनजी पर चलने वाली गाड़ियों की तादाद 30 लाख से ज़ायद है। अब आप सीएनजी एसोसिएशन के सरबराह हैं, मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि गैस नहीं है, तो फिर क्या करें हम? जी अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया आपने मुझे मौका दिया। असल में हमें दो चीज़ों को देखना चाहिए कि शॉर्ट टर्म मसले का हल क्या है और लॉन्ग टर्म क्या है। जी ये इनकी बात बिल्कुल ठीक है कि गैस की शॉर्टेज है, लेकिन प्रॉब्लम थोड़ा सा यहाँ पे आ गया कि 2009 में ईसीसी ने एक फैसला किया, और जो 1983 से गैस के एग्रीमेंट्स थे मुख्तलिफ सेक्टर के साथ, जो कि हमारे मुल्क में 7 सेक्टर हैं, उन तमाम सेक्टर के साथ एग्रीमेंट को एक तरफ करके एक फैसला कर दिया कि सीएनजी स्टेशन, इंडस्ट्री और कारखाने इस तरीके से बंद होंगे सर्दियों में। अमूमन ये होता था कि सर्दियों में गैस जो है घरेलू सारिफीन का इस्तेमाल बढ़ जाता था, और ये लोग जो हैं, जो जनरल इंडस्ट्री है, जिनके पास गैस का मुतबादिल ऑप्शन होता था, उनका टैरिफ इन्होंने बाकी सबसे कम कर दिया था। उनको 3 महीने के लिए बंद करते थे और उनका एग्रीमेंट 9 महीने का होता था, और उनका रेट कम इसलिए होता था कि वो मुतबादिल ऑप्शन पे जाएं तो उनकी साल की एवरेज ठीक हो, और वो गैस बचा के घरेलू सारिफ को दे देते थे। अब हुआ ये कि जो सेक्टर सबसे कम गैस इस्तेमाल करता था, यानी कि ट्रांसपोर्ट सेक्टर, सीएनजी सेक्टर और फर्टिलाइजर सेक्टर, जिसके पास गैस का मुतबादिल ऑप्शन नहीं है और जिससे किसान को भी फायदा है और जो पाकिस्तान के 4 करोड़ आवाम सीएनजी को इस्तेमाल करते हैं उनको भी फायदा है, उस पे सारा बोझ डाल दिया गया है और घरेलू सारिफ को लड़ा दिया गया है इन दो सेक्टर के साथ। तो हमारी तजवीज़ ये है कि शॉर्ट टर्म पे फौरी तौर पे इसकी जो तकसीम है, जो भी शॉर्टफॉल है, उसको मुनसिफाना बनाया जाए। जिन जिन लोगों के जो जो मुआहदे हैं उसके मुताबिक गैस की सप्लाई की जाए, और इसके अलावा जो लोड मैनेजमेंट पॉलिसी बनी हुई है उसके मुताबिक फैसला किया जाए। और सबसे अहम बात ये कि एक कैप्टिव पावर इदारा है जो कि बिजली बनाता है, वो कैप्टिव पावर को जब गैस मिलती है, वो पूरे पाकिस्तान की 350 MMCF गैस है, वो सिर्फ चंद लोग उसका फायदा उठा सकते हैं। अगर वो गैस उनसे लेके जनरल इंडस्ट्री को, बिजली बनाने वालों को दी जाए या बाकी सेक्टर में तकसीम की जाए, तो पूरे पाकिस्तान में इक्वल बेसिस पे सबको फायदा होगा। बहुत शुक्रिया गियास प्राचा लेकिन साहब, बहुत शुक्रिया। जी आसिम। हामिद मीर साहब, इसकी मैं आपको फिगर्स बता दूं। पिछले 2 सालों में सिर्फ सीएनजी की खपत 300 MMCF बढ़ गई है, नंबर 1। नंबर 2, ये बात इन्होंने बिल्कुल सही की है कि इंडस्ट्रीज़ का पहले 9 मंथ्स का कॉन्ट्रैक्ट होता था और 3 महीने दे हैड टू गो ऑफ गैस। लेकिन इस साल क्योंकि हम इंडस्ट्री को 9 महीने कंटिन्यूस गैस नहीं दे सके और इंडस्ट्री भी हमने चलानी है, तो हमने कोशिश की कि उनको भी विंटर में भी थोड़ी बहुत गैस दें ताकि इंडस्ट्री चलती रहे। इंडस्ट्री का चलना बहुत ज़रूरी है। और अगर आप ओवरऑल देखें, सीएनजी की कर्टेलमेंट इज़ ओनली 13%।
اگر انہوں نے فرٹیلائزر کی بات کی ہے، فرٹیلائزر کی اس وقت کرٹیلمنٹ از مور دین 54%. آج پورے پاکستان کے اندر سسٹم کے اوپر کوئی فرٹیلائزر پلانٹ نہیں چل رہا. الیکٹرک پلانٹس سسٹم کے اوپر صرف پاور جنریشن میں ہم 2 دے رہے ہیں. سارے ہمارا سٹریس جو ہے اس وقت ڈومیسٹک کنزیومر جو گھریلو صارفین ہیں ان کے لیے ہے، ہم ان کو ہی نہیں پورا کر پا رہے. اور جیسے کہ ہارون اختر صاحب نے کہا، اور میں ان کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں یہ واحد آدمی ہیں سینٹ میں جن کو میں سمجھتا ہوں، حالانکہ حزب اختلاف میں بیٹھے ہیں، کہ یہ اس مسائل کو سمجھتے ہیں. اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں، اور ہر اپوزیشن کے اس آدمی کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں جو ہماری بات مانتے ہیں اور سمجھتے ہیں. اسحاق ڈار صاحب جب یہ بل پاس ہو رہا تھا وہ بھی اس چیز کو آپ سمجھ صرف اس رہے کو تھے. اپریشیٹ کرتے ہیں جو آپ کی بات مانتے ہیں، نہیں، جو اس پرابلم کو سمجھتے یہ ہیں. تو آپ کی بات نہیں مان رہے. نہیں he agrees. اچھا، یعنی کہ and I agree. چلے let's reverse it. I agree with what he's saying. ٹھیک ہے. کہ دیکھیں نا، جیسے کہ انہوں نے ذکر کیا کہ جی سولر ہیٹرز ہونے چاہیے، ہم نے تو پاس کر دیا، اور میں اب کوشش کر رہا ہوں کہ پاکستان میں جو ہیٹرز بنے وہ بنے ہی سولر، مطلب باقی یہ جو بن رہے ہیں یہ ہم بند ہی کر دیں، جو گیزرز جو ہیں. سولر ہیٹر کے وائبل ہیں جی ہارون صاحب؟ بالکل وائبل ہیں، یعنی کہ سورج کی روشنی سے بنے گے. گیزر باہر لگا ہوتا ہے، سورج کی روشنی لے اور وہ کرے. گیزر آپ کی بہت زیادہ انرجی کنزیوم کرتے ہیں، اور کچھ ملکوں میں ہے، میرے خیال چائنا میں ہے. اچھا، کچھ ہم نے بنا لیے ہیں، ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور ای سی سی نے یہ پاس بھی کر دیا ہے کہ سوئی گیس کمپنیز آر گوئنگ ٹو سپلائی دس، اور اس کو پھر بلوں میں ہم ایڈجسٹ کرتے رہیں تاکہ اگر گیس کی کمی بھی ہو تو کم سے کم ان کے گیزر چلتے رہیں. اچھا، سولر کے علاوہ بھی کچھ تجاویز ہیں. شعیب نظامی صاحب نے ایک رپورٹ تیار کی ہے، انہوں نے بھی کچھ سلوشنز دیے ہیں، ذرا دیکھیے وہ کیا کہتے ہیں. پاکستان میں زمین کی حرارت 22 سے 27 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہتی ہے، اور اسی حرارت سے فائدہ اٹھانے کے لیے جیو تھرمل گیزر اور ہیٹر بنائے جا رہے ہیں. پاکستانی انجینئرز کا کہنا ہے کہ زمین میں 20 فٹ کھدائی کے بعد اس میں تانبے کی تار کا جال بچھایا جاتا ہے، اور تار کے ذریعے 20 سے 27 ڈگری سینٹی گریڈ کو معمولی سی بجلی دی جائے تو 35 سے 40 ڈگری سینٹی گریڈ کی گرمائش اور 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک پانی بآسانی گرم کیا جا سکتا ہے. گیس سے چلنے والے ہیٹر اور گیزر ماہانہ 4 سے 6 ہزار روپے بل بنانے کا باعث بنتے ہیں، جبکہ جیو تھرمل ٹیکنالوجی سے چلنے والے گیزر اور ہیٹر اگر روزانہ 20 گھنٹے استعمال کیے جائیں تو ماہانہ 300 روپے سے 2000 روپے تک بجلی خرچ ہوتی ہے. اگر ایک اچھی کوالٹی کا اگر اس وقت کوئی آپ گیزر لیتے ہیں جس کی کاسٹ 20,000 روپیہ ہے، اور اگر یہ جیو تھرمل کا یونٹ لیں گے تو 30,000 میں کاسٹ کرے گا. لیکن ابھی کی جو ہماری کیلکولیشن ہے میکسیمم 2 سیزن میں اپنے پیسے ریورس کر دے گا. اس ٹیکنالوجی سے ان علاقوں میں گیس کی قلت کا رونا کسی حد تک کم ہوگا جہاں پریشر کم ہونے کی شکایت ہے. پاکستان کے ایسے علاقے جہاں گیس موجود ہی نہیں، وہاں بھی یہ ٹیکنالوجی سستے ایندھن کا باعث بنے گی. وزارت تیل و گیس کے اعداد و شمار کے مطابق سردیوں میں ہیٹر اور گیزر کے استعمال کی وجہ سے گیس کی طلب 1 ارب مکعب فٹ یومیہ بڑھ جاتی ہے. اس سال پاکستان میں گیس کی بدترین قلت کا سامنا ہے، اور گیس کا شارٹ فال 2 ارب مکعب فٹ یومیہ تک پہنچ رہا ہے. ماہرین کے مطابق جدید ترین جیو تھرمل ٹیکنالوجی کے استعمال سے 80 کروڑ سے 1 ارب مکعب فٹ یومیہ گیس بچائی جا سکتی ہے، اور اگر یہ گیس بجلی گھروں، صنعتوں اور کارخانوں کو دی جائے تو سالانہ 200 ارب روپے کا فائدہ ہو سکتا ہے. پروگرام کیپٹل ٹاک کے لیے کیمرہ مین ناصر آغا کے ساتھ شعیب نظامی، جیو نیوز، اسلام آباد. جی ڈاکٹر صاحب، یہ جیو تھرمل بالکل، یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جیو تھرمل ٹیکنالوجی جو ہے آج کل از وائبل، لیکن اور اس کی جو سائنس نے پروف کر دیا ہے کہ اٹ از دیر، لیکن یہ جیسی اس کی کمرشل وائبلٹی آئے گی تو آئی تھنک وی شوڈ گو آن اٹ. ہر نئی ٹیکنالوجی پہ جانا چاہیے. عامر صاحب، میں آپ کے پروگرام کے توسل سے عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں، اور خاص طور پہ ان لوگوں کو، ان پولیٹیشنز کو کہ جو کہ اگر ایجیٹیٹ کریں گے کہ گیس کی شارٹیج کی وجہ سے روڈوں پہ آؤ، ہنگامہ کرو، الٹیمیٹلی دے ول بی دا سفررز، کیونکہ گیس ہے نہیں. اور جب گیس نہیں ہے اور کوئی گیس دے نہیں سکتا. آپ بات کرتے ہیں ٹیکنوکریٹ حکومت آنے کی، میں کہتا ہوں اگر آج آپ ٹیکنوکریٹ حکومت لا کے بٹھا دیں جو ہم کام کر رہے ہیں اور جن مشکل حالات میں کام کر رہے ہیں اور جو ہم نے اپنے لیے پرابلمز کریٹ کر دی ہیں، 1 سال تو وہ سمجھنے میں لگائیں گے. اور میں یہ بالکل آپ کو وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر ہم ان چیزوں کو ہم نے نہیں دیکھا، نہیں پکڑا اور نہیں سمجھا تو ہم بالکل ایک ڈیزاسٹر کی طرف جائیں گے. ایک منٹ یہاں رک جائیں. ہارون صاحب یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی ٹیکنوکریٹس کی حکومت آ بھی گئی تو
1 साल तो उसको सोचने समझने में लग जाएगा और गैस फिर भी नहीं मिलेगी। देखिए, मुझे जी टेक्नोक्रेटिक हुकूमत के ऊपर किसी किस्म की कोई एतबार नहीं है, क्योंकि टेक्नोक्रेट जिनके पीछे अवाम का मैंडेट ना हो वो पावरलेस होते हैं। उनको सिर्फ ये काम कर सकते हैं कि चंद इदारे जो इस वक्त तकरीबन पैरालाइज हो चुके हैं और बैंकरप्ट हो चुके हैं, लाइक PIA, स्टील मिल और रेलवे, उसमें कोई नए लोग और नया मैनेजमेंट लेके आ सकते हैं। मगर हामिद मीर साहब, यहाँ एक बड़ी सीरियस प्रॉब्लम है कि अब पाकिस्तान में बहुत सारे लोग हैं जिनको पता है कि होना कैसे चाहिए, क्या सॉल्यूशंस हैं, क्या प्रॉब्लम्स हैं। अब कोई करने वाला बने और पैसे चाहिए हुकूमत को। अब बिजली का साफ आपको पता है कि क्या प्रॉब्लम, पैसे चाहिए, सर्कुलर डेट जी, पैसे चाहिए। मैं आपको बताऊं कैसे आप तो आएंगे। नेटो से लड़ाई कर रहे हैं, सप्लाई लाइन काटी हुई है, आपने शमसी एयरबेस खाली करवा हमें दिया है। नेटो इतना डैमेज नहीं करता, हमें अमेरिका इतना डैमेज नहीं करता, हमें इंडिया इतना डैमेज नहीं करता जितना हमारे वो लोग जो टैक्स नहीं पे करते। गुड। हमारे एग्रीकल्चर इनकम का जो टैक्स नहीं है, हमारे सर्विसेज पे पूरी तरह टैक्स नहीं है। जब तक हमारी टैक्स इनकम नहीं बढ़ेगी, जब तक हमारे हुकूमत के खर्चे नहीं कम होंगे, जब तक हमारे फिस्कल स्पेस नहीं पैदा होगी, जब तक हमारा फिस्कल डेफिसिट नहीं कम होगा, उस वक्त तक आपकी डैम्स कैसे बनेगी, जी उस वक्त तक बिल्कुल, कोयले के रिजर्व में आप कैसे निकालेंगे। बहुत अच्छी बात किया है। सबसे पहले आप टैक्स देना सीखें, फिर यू आर जस्टिफाइड, आप हुकूमत के खिलाफ मुजाहरा करने में जस्टिफाइड होंगे कि हमें गैस दो। लेकिन फिर भी हमें गैस तो चाहिए और निकालनी है। वो कहते हैं कि गैस नहीं है, लेकिन फिर भी इनसे गैस तो निकालनी है। कैसे निकालनी है, एक छोटा सा वक्फा, डॉक्टर साहब से दोबारा बात करते हैं। हमें बहुत अच्छी तरह से एहसास है कि आपको हमारे इस शो में सिर्फ हीटेड पॉलिटिकल डिबेट्स नहीं चाहिए, बल्कि सॉल्यूशंस भी चाहिए, और कभी कभी आपका दिल चाहता है कि आपको अच्छी खबर भी मिले। और हमने इसलिए आज टेक्नोक्रेट्स को बुलाया ताकि वो हमें पॉलिटिकल डिस्कशन के साथ कोई अच्छी खबर भी दें। तो डॉक्टर आसिम साहब, आपके लीडर जनाब सदर आसिफ अली जरदारी साहब पाकिस्तान वापस आ गए, और यकीनन आपने ख़ुद ही बताया था कि वो बीमार भी थे, चेकअप के लिए गए थे, वापस आ गए। अब उनको मज़ीद सेहतियाब होना है, इस्लामाबाद भी आना है, और उनको लोगों की दवा की भी ज़रूरत है और दुआ की भी ज़रूरत है। तो अगर आप कोई आज हमें कौम को एक अच्छी खबर दे दें, कोई खुशखबरी दे दें, तो यकीनन लोग आपको भी दुआएं देंगे, जरदारी साहब को भी दुआएं दे देंगे। देखिए, हो जाए कोई अच्छी खबर आज। हामिद मीर साहब, मैं ये समझता हूँ कि ये मुल्क बड़ा रेजिलिएंट है और इसमें बहुत पोटेंशियल है, और अगर हम सही तरीके से और ईमानदारी से काम करें तो हम कई साल भी मैं नहीं कहूँगा, बल्कि ये कहता हूँ कि विद इन अ ईयर वी कैन बी बैक ऑन ट्रैक एज अ वेरी पावरफुल कंट्री। हमारा जो सबसे बड़ा इस हुकूमत को जो चैलेंज है वो है सर्कुलर डेट का। यह हुकूमत इस पे काम कर रही है, और इंशाअल्लाह अगर हम इसको विद इन दिस ईयर हार्नेस कर लेंगे, मुझे उम्मीद है विद इन दिस ईयर, यानी कि आज कपल ऑफ डेज पैरामीटर्स ही सेट, 11 दिन रह गए हैं साल खत्म होने में। मैं बिल्कुल कह रहा हूँ अगर हम कर लें, और फाइनेंस मिनिस्ट्री ने मुझे बड़ी उम्मीद दिलाई है कि हम कर लेंगे, और हम ये सर्कुलर डेट को निकाल लें, तो मैं समझता हूँ कि हमारे 50% प्रॉब्लम्स ऑटोमेटिकली रिजॉल्व हो जाते हैं। और हम एक साइकिल ऐसा कर लें कि जिससे हम बिजली और गैस लोगों को दे पाएँ और उनकी रेगुलर पेमेंट्स होती रहें। और खुशखबरी ये है कि पहले तो देखें कि बिजली और गैस के कोई चोरी के ऊपर कोई सज़ा नहीं थी, और इस वक्त भी गैस की चोरी तकरीबन 10% है। तो अब ये गैस थेफ्ट एक्ट बिल पास हो गया है, इसके बाद चोरी मैं समझता हूँ बहुत कम हो जाएगी। और इस मुल्क के साथ अनफॉर्चुनेटली बड़ी कॉन्स्पिरेसीज़ की गई हैं। मैं खुशखबरी ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान इस वक्त जो हमारे नॉन रिजर्व्स हैं ऑफ कन्वेंशनल गैस इस 29 ट्रिलियन TCF, हमें अभी जो सिर्फ शेल गैस के रिजर्व्स पता चले दे 56 ट्रिलियन क्यूबिक फीट, और ये छुपाया गया। ये फाइलों से डिग करके मैंने निकाला है, जिस पे हमने काम शुरू किया है ENI के साथ मिलके। पहली शेल गैस की अभी तो आप कह रहे थे गैस है ही नहीं है, बट not available for use immediately, but to be explored in the next 2 or 3 years. इसी तरह टाइट गैस पड़ी हुई थी मुल्क में, इसकी पॉलिसी नहीं थी। टाइट गैस निकालने की कॉस्ट है, तो अब 2 साल में ये मसला हल हो सकता है, 3 साल में इंशाल्लाह हल हो जाएगा। टाइट गैस पहली मुल्क के अंदर
بائی مارچ فلو کر جائے گی. جو پولش کمپنی ہے اس نے ٹائٹ گیس نکالی ہے اور 20 MMCF ول اسٹارٹ فلوئنگ فرام مارچ. اس جو ریمان فیلڈ ہے اس کا پوٹینشیل از نیئرلی 100 MMCF. ٹائٹ گیسز ہی ہمارے پاس 24 ٹریلین کیوبک فیٹ تو ہے. 2012 میں جب دسمبر آئے گا تو گیس کا بحران کم ہو جائے گا. مجھے امید ہے کہ بحران کم ہو جائے گا کیونکہ ہم نے سنتھیٹک گیس کے اوپر بھی کام شروع کر دیا ہے. جو آج بحران ہے اور ہم نے کنٹرولز لگا لیے تو 2012 کا ونٹر جو ہے ول بی بیٹر دین 2011. جنوری میں ہمیں بہت سخت قلت کی ضرورت پڑے گی اور ہمیں وی ہیو ٹو بی پیشنٹ. مطلب ایوری بڈی ان دا نیشن ہیز ٹو ورک ٹوگیدر. اچھا جی ہارون صاحب، اب انہوں نے کہا کہ جی جو اگلے سال 2012 کا ونٹر ہے اس میں گیس کا بحران اتنا نہیں ہوگا جتنا کہ یہ 2011 کے ونٹر میں ہے. کیا 2012 کے ونٹر میں یہ ہوں گے؟ حامد میر صاحب، ڈاکٹر عاصم نے 2 بلز اس وقت یہ سینیٹ میں لے کے آئے تھے جس کی انٹینس اپوزیشن تھی ان بلوں کے خلاف، مگر ان کی بات میں ہمیشہ ایک لاجک ہوتا ہے اور سینس ہوتا ہے. اور میں جب بھی ان سے ملا ہوں مجھے نظر آئی ہے ایک رے آف ہوپ نظر آئی ہے. بٹ انفارچونیٹلی جب یہ جاتے ہیں اور باقی لوگوں میں ان کی پلانز ہوتے ہیں تو سم آف ہز پلانز گیٹ کلڈ. مجھے یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آپ کی ٹائٹ گیس بھی ہے، شیل گیس بھی ہے، سارا کچھ ہے اور وہ مہنگی ہو کے انہوں نے فائلیں گمائی ہوئی تھیں. مگر اگر آپ $14 کی لے کے آ رہے ہیں ایران کی گیس ایز کمپیئر ٹو $4 جو ہم یہاں پے کر رہے ہیں، یا $18 کی LNG لے کے آ رہے ہیں تو اس کی آدھی قیمت میں یہ ایکسپلوریشن آپ کی اس کی ہو جائے گی. تو یہ بڑا صحیح سٹیپ ہے. آئی ڈونٹ تھنک کہ اس کے ریزلٹس آپ کو نظر آئیں گے 1 سال کے اندر، بٹ آئی ڈو تھنک کہ اف آئی ایم رائٹ ڈاکٹر صاحب کہ آپ کی 500 ملین کیوبک فیٹ اے ڈے کے ریزروز جو ڈسکور ہوئے ہیں آپ صرف ایکسٹریکٹ نہیں کر سکے کہ کچھ لوگ کچھ کمپنیز آپ کو کورٹ میں لے کے گئے ہوئی ہیں اور ان کے اگینسٹ اسٹے آرڈر رہے ہیں 3-4 سال. اگر آپ انہی کے اسٹے آرڈرز ویکیٹ کرائیں اور ان کی ایکسپلوریشن ہو چکی ہے صرف ڈرلنگ شروع کر دیں تو شاید وہ آپ کو 1 سال میں آپ کے سسٹم میں آ تو جائے. یہ اسٹے آرڈر ٹیکنالوجی سے بھی جان چھڑانے کی ضرورت ہے. اس سے جان چھڑانے کی ضرورت ہے کیونکہ یہ بڑی اچھی چیز ہے بٹ سم ٹائمز دے آر مس یوزڈ. بہت شکریہ. یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں اور انشاءاللہ بائی دی اینڈ آف نیکسٹ ایئر 250 MMCF تو ہمیں تقریباً کنر پرسا کی ڈیپ سے مل جائے گی. اور کئی فیلڈز ایسی ہیں کہ وی ول بی ایبل ٹو اچیو دیٹ ٹارگیٹ وتھ سنتھیٹک گیس. ہم انشاءاللہ 700-800 MMCF اپنی اس میں سسٹم میں بائی دسمبر انجیکٹ کر پائیں گے. دوسری چیز یہ ہے زن بلاک میں بھی ہماری گیس نکل آئی ہے، اس کی فردر ایویلیویشن ہو رہی ہے. میں سمجھتا ہوں 2 سال میں وہاں سے بھی لو BTU گیس ہے وہ کوئی 200 MMCF نکل آئے گی. اور وہ اگر نکل آئی تو اس کو تقریباً 600-700 میگا واٹ ہم اس سے بنا لیں گے بجلی. اور اگر ہماری ایک پالیسی کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں لو BTU کی پڑی ہوئی ہے، وہ جیسی پالیسی ہوگی تو دیٹ ول گیو اس another 200 آف لو BTU گیس. so things are not so bad. ٹھیک ہے. لیکن یہ ہے کہ ڈائریکشن ہماری ٹھیک رہے، چلتے رہیں، پالیسیز چلتی رہیں تو انشاءاللہ پاکستان ول بی اے بگ نیشن. بہت شکریہ ڈاکٹر عاصم صاحب. گفتگو کے آغاز میں ڈاکٹر صاحب صاف صاف کہہ رہے تھے کہ بھائی گیس تو ہے ہی نہیں ہے، لیکن اب گفتگو کے اینڈ میں انہوں نے کہا کہ اس وقت ہمارے پاس گیس نہیں ہے، لیکن جنوری 2012 سے جو یہ امید دلا رہے ہیں اور کچھ انہوں نے منصوبوں کے بارے میں بتایا کہ گیس آنی شروع ہو جائے گی اور جب دسمبر 2012 آئے گا تو ان کا ایک کہنا ہے کہ گیس کا بحران کافی حد تک اس پہ قابو پا لیا جائے گا. انہوں نے ہمیں ایک امید دلائی ہے اور اگر یہ امید دلا رہے ہیں تو ہم ان کی جو دعوے ہیں اس پہ یقین کرنے کے لیے تیار ہیں. اور اگر یہ ہوئے دسمبر 2012 میں تو پھر ہم دوبارہ ان سے پوچھیں گے کہ آپ کی بات صحیح ثابت ہوئی یا غلط ثابت ہوئی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.